नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि। नफली इबादत के हवाले से एक बात अर्ज़ करता चलूँ। तरावी की नमाज नफली नमाज है, कसरत के साथ नवाफिल पढ़ते हैं लोग। मस्जिद में जाएं, तहियतुल मस्जिद, वज़ू करें, तहियतुल वज़ू। इसी तरह दूसरे नवाफिल की अहादीस के अंदर फजीलत और अहमियत आई है। नफली इबादत कोशिश इस बात की करनी चाहिए कि इंसान को सिर्फ रमज़ान ही नहीं बल्कि गैर रमज़ान बाकी 11 महीनों में भी करनी चाहिए। हमारा एक माशरे का एक ट्रेंड बनता चला जा रहा है, एक हल्का ख़ास तौर पे जो सुबह की नमाज को पाबंदी से, यानी 4 रकअत उसने पढ़ ली, 2 फ़र्ज़ पढ़ लिए, 2 सुन्नत पढ़ ली, ज़ोहर की 4 सुन्नतें पढ़ ली, इशा की असर की 4 सुन्नत पढ़ ली, मगरिब के 3 फ़र्ज़ पढ़ लिए, इशा की 4 फ़र्ज़ पढ़ लिए और कोशिश हुई तो बस 7 वितर पढ़ लिए। सुनते नवाफिल मुसलमानों का एक हल्का बिल्कुल छोड़ता चला जा रहा है। मैं इस फरीज़े से तो इनकार नहीं करता कि अगर ज़ोहर के 4 फ़र्ज़ उसने पढ़ लिए हैं तो उसका फरीज़ा बहरहाल अदा हो गया, जो फ़र्ज़ नमाज थी। सुबह की 2 और 2 पढ़ ली, उसका फरीज़ा तो अदा हो गया, मान ली बात। असर की 4 पढ़ ली, मान ली बात के फरीज़ा अदा हो गया। मगरिब की 3 पढ़ लिए, फरीज़ा अदा हो गया। लेकिन एक बात को अच्छी तरह हमें अपने ज़हनों में रखना चाहिए कि हम जो सुन्नत नमाज है, नवाफिल जो हैं, उनको हम छोड़ते चले जा रहे। क्या हमने सिर्फ फर्ज ही पढ़ने और सुनते या नवाफिल हमने नहीं पढ़ने? अगर हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना हादी, अपना रहबरो रहनुमा मान रहे हैं, तस्लीम कर रहे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का पैगंबर, अल्लाह का नबी, अल्लाह का रसूल भी तस्लीम करते हैं, आपकी हयात तैयबा हमारे सामने एक नमूने की हैसियत रखती है, तो फिर आमाल करते वक्त हमें देखना चाहिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना तरीका मुबारक क्या है। इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान और अमल नकल करते हुए उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हवाले से हदीस नकल करते हैं। उम्मे हबीबा फरमाती हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो मुसलमान रोज़ाना अल्लाह की रज़ा की खातिर, अल्लाह को राज़ी करने के लिए, अल्लाह की रज़ा की खातिर 12 रकतें नवाफिल पढ़ता है, फ़र्ज़ नमाज की बात नहीं हो रही, नवाफिल की बात हो रही है, 12 रकत नवाफिल पढ़ता है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे मुसलमान को जन्नत के अंदर एक घर बना के देते। सही सनद के साथ हदीस। अब वो 12 रकतें कौन सी हैं? ये बात फर्जों के अलावा हो रही है, नवाफिल की बात हो रही है। वो 12 रकत कौन सी है? दूसरी हदीस। इस हदीस को भी बयान करने वाली उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो 12 रकतें मैं बताता हूं कौन सी हैं। वो 12 रकतें हैं सुबह की फर्ज नमाज से पहले की 2 रकतें, यानी 2 फर्ज हम जमात के साथ पढ़ते हैं, उससे पहले वाली 2 रकतें नहीं। यहां मैं थोड़ी सी वजाहत कर दूं, बात करने में मुझसे गलती हुई। 12 रकतें कौन सी हैं? ज़ोहर की नमाज की फर्जों से पहले की 4 रकतें और बाद की 2 रकतें। फर्ज 4 रकत हम फर्ज नमाज अदा करते हैं, ज़ोहर की नमाज फर्ज नमाज जो है उससे पहले 4 सुन्नत जो हम पढ़ते हैं, और ज़ोहर के फर्जों के बाद की 2 रकतें, 6 रकतें ये हो गई। मगरिब के बाद की 2 रकत 8, इशा की नमाज के बाद की 2 रकत 10, और फजर की नमाज से पहले की 2 रकत, जो मैं पहले बयान कर गया था। मैंने ज़ोहर से दोबारा शुरू किया है जिस तरह हदीस की तरतीब है। जो बात मैंने पहले अर्ज की कि फजर के फर्जों से पहले की भी 2 रकतें, ये 12 रकतें हैं। उम्मे हबीबा फरमाती हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
جو شخص بھی یہ 12 رکعت نوافل کے پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن جنت کے اندر اس کو مکان عطا فرمائیں گے۔ اور دوسری حدیث ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص عصر کی نماز کے فرضوں سے پہلے 4 نوافل پڑھتا ہے، 4 سنتیں پڑھتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کی سچی زبان سے ارشاد فرمایا ایسا شخص کرنے والے پر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت نازل فرماتا ہے، اس بندے پر اللہ اپنا رحم فرماتا ہے۔ اللہ اکبر۔ آخری حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص صبح کی نماز پڑھتا ہے، پڑھنے کے بعد مصلی پر بیٹھ کر، جائے نماز پر بیٹھ کر، اسی جگہ بیٹھ کر اللہ کے ذکر کے اندر مصروف رہتا ہے، سورج طلوع ہو جاتا ہے، سورج طلوع ہونے کے بعد پھر 2 رکعت نوافل پڑھتا ہے، ایسا شخص جو یہ چیز کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ایک مکمل حج اور ایک مکمل عمرے کا ثواب عطا فرماتے۔ انتہائی واجب الاحترام بھائیوں، دوستوں، بہنوں، میں اور آپ اگر اللہ کو اپنے سے راضی رکھنا چاہتے ہیں، جس طرح میں نے پہلے کہا کہ اللہ کا قرب حاصل کرنا چاہتے ہیں، فرائض تو فرائض ہیں، جو فرض کا انکار کرتا ہے وہ تو گناہگار ہے، وہ جو ترک کرتا ہے وہ گناہگار ہے، لیکن نوافل جو ہیں اس کا بھی اہتمام کرنا چاہیے۔ اگر یہ 12 رکعتیں اگر ہم پڑھ لیں، پورے 24 گھنٹوں میں 12 رکعتیں آتی ہیں، ان 12 رکعتوں کے اوپر 20 منٹ لگ جائیں، اس سے زیادہ تو ٹائم نہیں لگتا میرا خیال ہے، 25 لگ جائیں گے، چلو بہت کوئی سکون سے آرام سے پڑھنے والا ہوگا آدھا گھنٹہ لگ جائے گا، 24 گھنٹوں میں سے آدھا گھنٹہ، اس سے زائد تو نہیں لگتا نا۔ اگر یہ آدھا گھنٹہ نکال لیں اپنے اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے، اللہ کی جہنم سے بچنے کے لیے، اللہ کی جنت کے اندر اللہ مکان عطا کرے گا، جگہ عطا کرے گا، اس جگہ کے حصول کی خاطر، تو کیا یہ گھاٹے کا سودا ہے؟ اگر عصر کی نماز سے پہلے 4 رکعتیں میں اور آپ پڑھ لیں اور اللہ کی رحمت ہم پر نازل ہونا شروع ہو جائے، اللہ کے رحم کے ہم حقدار بن جائیں، اللہ ہم پر اپنا رحم نازل کر دے، تو کیا یہ گھاٹے کا سودا ہے؟ صبح اگر اللہ کی توفیق سے 2 رکعت اشراق کے پڑھ لیں سورج نکلنے کے بعد، یا چاشت کے نوافل 2 پڑھ لیں، اس کے بدلے اللہ تعالیٰ گھر بیٹھے حج اور عمرے کا ثواب عطا کر دے، کیا یہ گھاٹے کا سودا ہے؟ کرنے سے ہے، کرنے سے ہوگا۔ یا ایھا الذین آمنو، ایمان والو، اللہ نے کیا فرمایا؟ وعاملوا الصالحات، اور نیک اعمال کرنے والوں۔ ہمیشہ اللہ نے یا ایھا الذین آمنو کے ساتھ عاملوا الصالحات فرمایا۔ قرآن پورا اٹھا کے دیکھ لو کہ اے ایمان والو وعاملوا الصالحات، اور نیک اعمال کرنے والوں۔ عمل کرنا لازم ہے، عمل نہیں کرو گے تو صرف یہ کہو کہ وہ غفور الرحیم ہے، ہمیں کچھ نہ کرنا پڑے، نہیں، وہ غفور الرحیم ضرور ہے، اس سے بخشش حاصل کرنی ہے، اس سے رحم حاصل کرنا ہے، اس کی رحمت کے اگر مستحق بننا ہے تو عامل الصالحات، نیک اعمال کرنے پڑیں گے، تب یہ ساری چیزیں حاصل ہوں گی۔ نیک اعمال کرنے کے بعد پھر اس سے مانگنا ہے، پھر وہ انشاءاللہ ساری چیزیں عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔